सिसकियाँ आहें चीखो पुकार, महरूमी बेबसी बेचारगी का शिकार उम्मत मुस्लिमा। आज हर आंख अश्क बार है कि इसराइल ने फ़लस्तीन पर हमला कर दिया। उन्होंने न तो ख़वातीन का एहतराम किया, न बूढ़ों और बच्चों का ख्याल किया, जबकि 57 इस्लामी ममालिक के 2 अरब से ज़ायद अफरादी क़ुव्वत रखने वाले ममालिक 64 लाख की अफवाज और 120 बड़े मिज़ाइलों समेत तैयारों और टैंकों के साथ गैरत ईमानी और इंसानियत से वफादारी को गिरवी रखकर फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और ट्विटर पर ऑनलाइन जंग लड़कर बेहिसी की तस्वीर बने हुए हैं। मस्जिद अक्सा की दीवार गिरा दी गई, बैतुल मक़दस में आग के शोले भड़क रहे हैं, हस्पतालों को निशाना बनाया जा रहा है और हस्पतालों की तरफ जाने वाले रास्ते तबाह कर दिए गए हैं, मगर फ़लस्तीनी लड़ रहे हैं। फ़लस्तीनी ख़वातीन हमारे हुक्मरानों से बेहतर हैं और उनके हाथों में पत्थर हमारे एटमी प्लांट से बेहतर हैं, और वो नहते नौजवान हमारे बेज़मीर और मुर्दा बेहिस हुक्मरानों से बेहतर हैं। फ़लस्तीनी बेटियां एक हाथ में कुरान लेकर और दूसरे हाथ में पत्थर उठाए उम्मत मुसलमान से सवाल करती हैं कि क्या आज इन 57 ममालिक में कोई एक भी सलाहुद्दीन अय्यूबी नहीं है, मोहम्मद बिन कासिम नहीं है, फारूक आज़म और सुल्तान टिप्पू नहीं है। एक वक्त था कि इन यहूदियों के पास न तो सर छुपाने के लिए छत थी और न ही रहने के लिए ठिकाना। ये दर बदर की ठोकरें खाते थे। जी हाँ नाजरीन, 19वीं सदी तक बरतानिया, फ्रांस और यूरोपी ममालिक में यहूदियों पर ज़ाती ज़मीन ख़रीदने पर और कई अक़साम के कारोबार करने पर पाबंदी थी, और यहूदी ये सोच रहे थे कि युगांडा, ऑस्ट्रेलिया, फ़लस्तीन या सीरिया में से किसी एक मुल्क में बाकायदा सकूनत इख्तियार की जाए। 1881 में यहूदियों ने पहली दफ़ा फ़लस्तीन की तरफ हिजरत की। उस वक्त फ़लस्तीन पर सल्तनते उस्मानिया का कंट्रोल था और मुसलमान, ईसाई, यहूदी सब पुरअमन और पुरसकून रहते थे। 1915 में होने वाली फर्स्ट वर्ल्ड वार में बरतानिया ने फ़लस्तीन पर कब्ज़ा कर लिया और यूं 1918 से लेके 1948 तक फ़लस्तीन ताजे बरतानिया के कब्ज़े में रहा। इसी दौरान जर्मन के हुक्मरान हिटलर ने यहूदियों को चुन चुन कर और ढूंढ ढूंढ कर मारा और इस तरह यहूदियों की ईंट से ईंट बजा दी और 90% यहूदियों को कत्ल कर दिया। 1947 में बरतानिया ने फ़लस्तीन का मसला UNO में पेश किया। अक़वाम मुत्तहिदा ने 1947 में फ़लस्तीन की पार्टीशन का प्लान जारी किया। उसके तहत 57% इलाका इसराइल को दे दिया गया और 43% इलाका फ़लस्तीन को दिया गया। इस तरह 1948 में पहली दफ़ा दुनिया के नक्शे पर इसराइल वजूद में आया। अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से ये फ़ैसला किया गया कि बैतुल मक़दस, क्योंकि तीनों मज़ाहिब ईसाईयत, यहूदियत और इस्लाम के नज़दीक मुक़द्दस तरीन अमारत है, सो ये अहम तरीन और मुक़द्दस अमारत UNO के कंट्रोल में रहेगी। तक़सीम के मंसूबे को इसराइल ने कबूल कर लिया, लेकिन अरब ममालिक ने इसे मानने से इनकार कर दिया। यूं 1948 में फर्स्ट अरब इसराइल जंग का आगाज़ हुआ। एक तरफ नौमौलूद
اسرائیل تھا اور دوسری طرف فلسطین اور اس کے ساتھ عرب ممالک کا اتحاد۔ لگتا یوں تھا کہ اسرائیل صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا، لیکن بدقسمتی سے اسرائیل یہ جنگ جیت گیا۔ یہ جنگ 6 دن تک جاری رہی اور بڑی آسانی سے اسرائیل یہ جنگ جیتنے میں بھی کامیاب ہو گیا۔ 1987 میں غزہ میں حماس نامی ایک گروہ نے فلسطین کی آزادی کے لیے جدوجہد کا آغاز کیا۔ 1993 اور 1994 یہ سال فلسطین اور اسرائیل کے لیے بہت ہی خوشگوار رہے۔ اس دوران دونوں ممالک نے ایک دوسرے کو بطور ملک تسلیم کیا اور قریب تھا کہ دونوں ملکوں کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس دوران فیصلہ کیا گیا کہ ویسٹ بینک کے علاقے کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، پارٹ 1A، پارٹ 2B اور پارٹ 3C۔ اور فیصلہ یہ ہوا کہ ایک حصے میں فلسطین کی مکمل حکمرانی ہوگی، دوسرے میں فلسطین کی، اور درمیان والے حصے میں اسرائیل اور فلسطین دونوں کی مشترکہ حکومت قائم کی جائے گی۔ اور بیت المقدس میں جو مشرقی حصہ ہے وہ فلسطین کو دے دیا جائے گا اور مغربی حصے پر اسرائیل اپنی حکومت قائم رکھ سکے گا۔ مگر بدقسمتی سے 1995 میں اسرائیلی وزیر اعظم کو قتل کر دیا گیا۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان سن 2002 میں پھر جنگ ہوئی اور جس کے دوران تقریباً 100 کے قریب افراد مارے گئے۔ 2007 میں حماس اور فتح کے درمیان خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے۔ یوں فلسطین کے اندر ہی دونوں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتی ہیں۔ ناظرین اکرام، اسرائیل جو پردیس سے آیا تھا، جس کا کوئی اپنا وطن نہ تھا، آج اس نے پوری مسلم امہ کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ کیوں کہ مسلم امہ میں اتفاق نہیں ہے، اتحاد نہیں ہے۔ ہم یہ جنگ صرف اور صرف فلسطین اور اسرائیل کی جنگ سمجھتے ہیں، یہ اسلام اور یہودیوں کی جنگ نہیں سمجھتے۔ برادران ذوقار، آج بہترین موقع ہے۔ امام غزالی سے پوچھا گیا تھا، بتائیے کہ آزمائش میں اور عذاب میں فرق کیا ہے؟ آپ نے فرمایا دیکھنے میں دونوں ایک طرح کی ہیں، لیکن اگر اس مصیبت کے بعد سنبھل جاؤ، پہلے سے بہتر ہو جاؤ تو سمجھ لینا وہ آزمائش تھی، اور اگر پہلے سے بدتر ہو جاؤ تو سمجھ لینا وہ خدا کی طرف سے عذاب تھا۔ سو آج امت مسلمہ کے پاس بہترین موقع ہے۔ ایک طرف امریکہ اور سعودیہ اور عرب امارات اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں، تو دوسری طرف پاکستان، ایران اور ترکی مل کر، ملائیشیا، لبنان کو ساتھ ملا کر اور رشیا اور چائنا کی مدد لے کر ایک بہترین بلاک بنا سکتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے متحد ہو کر امت مسلمہ کو، خواہ وہ فلسطین ہو خواہ وہ کشمیر ہو، ان غلامیوں سے اور ان بے بسی اور محرومیوں سے نجات دلا سکتے ہیں۔